प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदा यसुम मसीह में तमाम बहनों और भाइयों की सलामती हो। वक्त को ज़ाया किए बगैर खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। आइए मेरे अज़ीज़ों, मेरे साथ निकालिए रोमियो उसका 8वां बाब और उसकी 35 आयत। यहां पर यूं मरकूम है, कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? मुसीबत या तंगी या जुल्म या काल या नंगापन या तलवार या खतरा। ठीक है जी, बहुत खूबसूरत खुदा के बंदा की नसीहत है, गवाही है जो उसने बयान की। हालातों को मद्देनजर रखते हुए, जुल्म सहते हुए, तकलीफ सहते हुए, फाका करते हुए और लोगों की गालियां सुनते हुए, लानतान सुनते हुए, उसने इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए मसीह की मोहब्बत पर गौर किया, तो उसने गवाही दी, कौन हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? फी जमाना मेरे अजीजों, क्या आप कभी इस तरह के मसाइल में से गुजरे हैं जिसमें जुल्म हो, फाके हो, अजियत हो, खतरा हो, मौत के साया का पहरा हमारी जिंदगी में हो, हमारी जिंदगी के गिर्द दूसरों का खौफ हो? तो क्या मेरे अजीजों, आपने कभी इन हालातों का एक्सपीरियंस किया है? अगर किया है तो क्या आप इन हालातों में रहकर मसीह की मोहब्बत पर गौर कर सके हैं, या फिर आप उन सिर्फ मसाइल को लेकर इस जमीन पर दूसरों के सामने अपने दुख का इजहार करते हैं, उन लोगों से अपने दुख का इजहार करते हैं जो किसी हैसियत के मालिक हैं, जिनके पास 2 टके मौजूद हैं, जो 2 वक्त की रोटी सुकून से खाते हैं, अच्छा पहनते हैं और अच्छे तरीके से अपनी जिंदगी का गुजर बसर कर रहे हैं? आप अपने दुख उनको सुनाते हैं, या आप अपनी तकलीफों के अंदर, मसाइल के अंदर खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के हुजूर सजदा करते हैं, खुदावंद की तारीफ करते हैं? इन तमाम तर बातों के लिए ज़बूर 91 में यूं मरकूम है, मुसीबत में मैं तेरे साथ रहूंगा, मुसीबत में मैं तेरे साथ रहूंगा। मेरे अजीजों, मुसीबत किसी तरह की भी हो सकती है। मुसीबत रुपए पैसे की तंगी हो सकती है, मुसीबत आपके खानदान के अंदर किसी शख्स की वजह से आ सकती है, आपके मोहल्ले के किसी शख्स की वजह से आ सकती है, गैर कौम के किसी फर्द की वजह से आ सकती है, लेकिन मुसीबत में मैं तेरे साथ रहूंगा। मुसीबत 2 सनद से आती है। एक मुसीबत आपकी पैदा की हुई होती है, गलत काम करने की वजह से, नाफरमानी करने की वजह से। जिस तरह से कोई बाप अपने बेटे को नाफरमानी करते हुए देखता है तो फिर वो उसे डांटता है और उसे कोड़े लगाता है, इसी तरह से इस जमीन पर हम जब नाफरमानी करते हैं तो नाफरमानी के फर्जंदों पर हमेशा मुसीबत ही आती है। सो मेरे अजीजों, बहुत ही खूबसूरत गवाही है खुदा के बंदा की। आप पौलुस रसूल की जिंदगी को स्टडी करें जरा। लिटिल क्राइस्ट खुदा के बंदा को कहा जाता है, लिटिल क्राइस्ट पौलुस रसूल। अंबिया रसूलों में सबसे अव्वल पौलुस रसूल को दर्जा दिया जाता है और कहा जाता है कि इसकी मानंद रसूलों में भी दूसरा शख्स पाया नहीं जाता जिस तरह से इसने अपनी जिंदगी की गवाही को कायम की है। हालांकि सब ने उस गवाही को कायम किया जो खुदावंद ने उन तमाम रसूलों की, नबियों की जिंदगी में रखी, लेकिन ये एक खास पर्सन है जिसकी जिंदगी से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। हम मेरे अजीजों छोटी छोटी बातों से मसीह का इनकार कर देते हैं और हमें समझ नहीं आती कि आया इन हालातों पर गालिब किस तरह से आया जाएगा। घराने के अंदर खाम ख्वाह जनाब लड़ाई, छोटी छोटी बातों को लेकर के झगड़ा करना, किसी की बात को बर्दाश्त ना करना। मेरे अजीजों, मसीह की मोहब्बत के सामने ये सब मांद पड़ जाती हैं। जितने दुख हैं, जितनी तकलीफें हैं, जितनी बातें हैं, ये सारी मसीह की मोहब्बत के सामने फीकी हैं। खुशखुशाली, भूख बाप की मोहब्बत को दबा नहीं सकती। गुर्बत आपके खुदा के रहम की दौलत के सामने महरूम सी नजर आती है। और आपको पता है, मौत बजाते खुद इस लायक नहीं कि वो आपको आपके बाप से जुदा कर दे। कोई दुनिया की ताकत आपको आपके बाप से जुदा नहीं कर सकती अगर आप उन तमाम तर बातों को फॉलो करें जो पौलुस रसूल की जिंदगी में मौजूद हैं। ताबेदारी, कलीसियाओं की फिक्र, दुआ करने की जुस्तजू,
दूसरों से प्यार, दूसरों के साथ भलाई, दूसरों के साथ नेकी, दूसरों के लिए शिफायत करना, दूसरों को बरकत देना, ये तमाम तर बातें पौलुस रसूल की जिंदगी में पाई जाती हैं। और मसीह की जात के लिए हर रोज दुख सहना, ये सब बातें पौलुस रसूल की जिंदगी में पाई जाती हैं। ये तो हो गई वो तमाम तर बातें जो खुदा के बंदा पौलुस रसूल की जिंदगी में पाई जाती हैं। और इन तमाम बातों की वजह से ये आज भी रसूल आजम है, कल भी रसूल आजम रहेगा, क्योंकि इस शख्स की जिंदगी का किरदार हू बहू मसीह की मानिंद है। इसीलिए तो उसने फरमाया कि मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता चला जाता हूं। मेरी मानिंद बनो जैसा मैं मसीह की मानिंद बनता चला जाता हूं। हर रोज गालिब आता है, हर रोज दुख आते हैं, हर रोज मसाइल आते हैं, हर रोज तकलीफ आती है, हर रोज अजियत आती है, लेकिन हर रोज गालिब आता है। किस तरह से? मसीह की मोहब्बत से। बल्कि वो तो कहता है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं कूच करके मसीह के पास चला जाऊं। दुनिया की रौनक उसे रौनक नजर नहीं आती, उसे दुनिया की दौलत से कोई वास्ता नहीं, और उसे दुनिया के खूबसूरत लोगों से भी कोई दिलचस्पी नहीं है। उसे दिलचस्पी इस बात में है कि चाहे कोई बदसूरत है, चाहे कोई खूबसूरत है, चाहे कोई छोटा है, चाहे कोई बड़ा है, चाहे कोई गोरा है, चाहे कोई काला है, हर शख्स खुदा की बादशाही में दाखिल हो। इसलिए वो कहता है हमें कौन सी चीज खुदावंद की मोहब्बत से जुदा करेगी। चंद एक बातों पर गौर कीजिएगा। मैं बहुत लंबा पैगाम वैसे भी नहीं सुनाता और मैं बहुत लंबा कलाम नहीं सुनाऊंगा। मैं मुख्तसर बात करूंगा, वो बात जो मेरी समझ में भी आए और आपकी समझ में भी आए। बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकती हैं। आप कहते हैं रुपया नहीं कर सकता, नेवर माइंड। आप कहते हैं तंगी नहीं कर सकती, नेवर माइंड। आप कह सकते हैं जनाब मैं नए कपड़े नहीं खरीदूंगा तो मैं गुजारा कर लूंगा क्योंकि मैं मसीह की मोहब्बत लिए फिरता हूं। वेरी गुड, जबरदस्त। लेकिन इनके अलावा और बहुत सी बातें हैं। आप शबो रोज किस काम में मसरूफ रहते हैं? आप शबो रोज किस काम में मसरूफ रहते हैं? क्या करते हैं आप रातों में? क्या करते हैं आप दिन में? आपकी सोचें किसके लिए हैं? आपके ख्यालात किसके लिए हैं? आपका वजूद किसके लिए है? किसकी बाबत आप ज्यादा सोचते हैं, खुदा की बाबत या किसी और की बाबत? अगर किसी और की बाबत आप ज्यादा सोचते हैं तो फिर उसकी मोहब्बत आपको मसीह की मोहब्बत से अलग कर देगी, क्योंकि जिसके ताल्लुक से आप ज्यादा सोचते हैं वो आपके लिए ज्यादा खास है, और जो आपके लिए ज्यादा खास है आप उसकी तरफ खींचते चले जाएंगे। वो चाहे कोई लड़का हो, चाहे लड़की हो, चाहे रुपया पैसा हो या दुनिया की कोई और चीज हो, आप उसकी तरफ खींचते चले जाएंगे। इन दिनों में आपने अपना वक्त किस तरह से गुजारा है? दुआ करते हुए, कलाम पढ़ते हुए, खुदा की इस्ताइश करते हुए, ईमानदारों के साथ रफाकत रखते हुए, या बेड पर अपनी कमर सीधी करके लेटे हुए, टीवी ड्रामे देखते हुए, मोबाइल फोन को पकड़े हुए, जायज नाजायज चैनल देखते हुए और फजूल किस्म के ड्रामे देखते हुए, ताश खेलते हुए, लूडो खेलते हुए, फजूल किस्म की गपशप लगाते हुए, सहेलियों के साथ, दोस्तों के साथ, इसके अलावा बेहतरीन किस्म के खाने बनाते हुए। खाना खाने की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर आप सिर्फ मगन इन चीजों में हैं तो यह खतरे वाली बात है। ये खतरे वाली बात है। खतरे की घंटी आपके चुगिर्द बज रही है। आप इसको सुने चाहे ना सुने। मेरे अजीजों, आपका गुस्सा आपको मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकता है। बात बात पर कोड़ना, बात बात पर चिढ़ना आपको मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकता है, और आप पल भर में मसीह की मोहब्बत से जुदा हो जाएंगे। घुमंड, फखर आपको मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकता है। आपको पता है साउल के ताल्लुक से क्या लिखा हुआ है? साउल के ताल्लुक से लिखा हुआ कि कब खुदावंद की रूह से जुदा होगी, वो इसी फखर में था कि खुदा मेरे साथ। बड़े हम गीत गाते हैं, यीशु मेरे नाल नाल रहंदा है। उसके वादे दुआओं में याद दिलाते हैं, खुदावंद तूने फरमाया मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। भाई, उसने दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ रहने का वादा किया है जनाब, तो उसके साथ उसने यह भी फरमाया कि जान देने तक वफादार रहे, आखिरी सांस तक। मसीहत आखिरी सांस तक का नाम है। साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल का नाम नहीं है, आखिरी सांस तक। हर तरह के हालातों पर गालिब आप तब आएंगे जब मसीह की मोहब्बत आपके दिल में होगी। बुड़बुड़ाहट, चिड़चिड़ाहट, जेलसी, दूसरों को देखकर ओ हो एदे कोल पैसा किथों आ गया भी, एने मोटरसाइकिल किथों ले ली, एने नवा सूट किथों ले लिया। दूसरों को देखकर जलना, सड़ना और बेजा उसके ताल्लुक से सोचना। क्यों सोचना है भाई वो भी खुदा के हाथ की कारागरी है। खुदा ने उसे मुहैया किया है, चाहे वो अच्छा है या बुरा है। आपको इस बात से क्या गरज है?
آپ کو نہیں ملا، آپ کی حیثیت نہیں تھی، مجھے نہیں ملا، میری اوقات نہیں تھی، اسے مل گیا، آپ اس کے تعلق سے سوچ رہے ہیں یار وہ تو ایسے کام کرتا ہے، وہ تو ایسے کام کرتا ہے جناب، اچھی جوتی پہنتا، اچھے کپڑے پہنتا، نئی بائک، ہر مہینے نئی گاڑی لیتا ہے جناب، یہ بہن تو ہر مہینے نیا سوٹ پہنتی ہے، وغیرہ وغیرہ، بہت کچھ سوچتے ہیں ہم، سوچنے کے لیے بہت کچھ ہے ہمارے پاس، لیکن فضول باتیں اگر آپ سوچنے میں مگن رہیں گے تو یہ باتیں آپ کو مسیح کی محبت سے جدا کر دیں گی، مسیح کی محبت سے یہ باتیں آپ کو جدا کر دیں گی۔ سو غور کرنا بے حد ضروری ہے، جب تک ہم غور نہیں کریں گے تب تک میرے عزیزو ہم حالاتوں پر غالب نہیں آ سکیں گے۔ افسیوں میں لکھا ہوا ہے، خدا کے کلام میں، افسیوں کے خط میں، غور سے دیکھو کس طرح چلتے ہو، نادانوں کی طرح نہیں، داناؤں کی مانے چلو۔ ہم جناب گلی محلے میں سفر کرتے ہیں، جب تک ہم کسی لڑکی کو دیکھ نہ لیں، جب تک ہم کسی بھائی کو دیکھ نہ لیں، سر سے پاؤں تک نہ دیکھ لیں، ہماری آنکھوں کی پیاس ہی ختم نہیں ہوتی۔ ایسی چیزیں بھی آپ کو مسیح کی محبت سے علیحدہ کر دیں گی۔ اور آپ کو پتہ ہے مسیح کی محبت سے علیحدہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ خدا کی بات سے اس سے محروم ہونا، ہمیشہ کی زندگی سے محروم ہونا، برکات سے محروم ہونا۔ لیکن ہم ہیں کہ جناب ہم جب تک اپنی لگن، اپنی چاہت پوری نہیں کر لیتے تب تک جناب ہم بس نہیں کرتے۔ ہم نے تو بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے جناب، وہ فون پر بیٹھے نمبر ڈائل کر رہے ہوتے ہیں، چلو کچھ چکے گی تو کسی نے پوچھا گے نا۔ ابھی چند دن پہلے میری سسٹر کو ایک فون آیا ہوا تھا، میں نے اس بھائی کو سمجھایا، میں نے کہا بھائی عقل کرو، ان حالاتوں کے اندر دنیا موت کے منہ میں ہے اور تم اس طرح کے کام کرتے پھر رہے ہو۔ اور خیر اس شخص کو غیرت آ گئی، وہ پہلا ایسا غیرتی شخص تھا جس کو سمجھ آ گئی، اور اس نے جناب دوبارہ فون نہیں کیا اب تک۔ تو میرے عزیزو، کیا یہ ساری باتیں ایک ایماندار کی زندگی میں ہونی چاہیے؟ فرق ہونا چاہیے نا، دونوں شخص میں فرق ہونا چاہیے۔ گدھے اور گھوڑے میں فرق ہوتا ہے نا، بھیڑ اور بکریوں میں فرق ہوتا ہے۔ ہر بات میں میں کرنا، میں دانش مند ہوں، اپنے علم پر فخر کرنا، کلام کی دو چار باتیں جو آپ کو سمجھ آ گئی ان باتوں پر فخر کرنا، یہ بھی آپ کو مسیح کی محبت سے جدا کر دے گا۔ اپنے علم پر مت فخر کیجئے، لفظ مار ڈالتے ہیں لیکن روح زندہ کرتا ہے۔ روح القدس کے لیے خدا ان کا شکریہ ادا کیجئے، خدا کا شکریہ ادا کیجئے جس نے آپ کو حکمت دی تاکہ آپ کلام مقدس کو سمجھ کے اسے بیان کر سکیں، اور سب سے بڑھ کر دنیا کے سامنے اپنا عملی نمونہ رکھیں، بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو بتاتے پھریں، آپ اپنا عملی نمونہ رکھیں۔ عملی نمونے کی وجہ سے لوگ آپ کا چال چلن دیکھ کر آپ کے یسوع کی تعریف کریں گے۔ آج جب ہم غیر قوموں کے سامنے جاتے ہیں نا تو بہت سے لوگ، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں ایک شاپ پر جایا کرتا تھا اور وہاں پر ایک بھائی تھا، وہ بھائی مجھے اکثر یہی کہتا تھا کہ بھائی جی تسی صرف میری دکان تو ہو کے چلے جایا کرو، مینوں بڑی برکت ملتی ہے، تسی آندے ہو جو کلام دیاں گلاں۔ وہ غیر مسیحی تھا۔ اس نے کہا جب آپ آتے ہو، خدا کی ذات کے تعلق سے باتیں کرتے ہو، تو مجھے ایسے فیل ہوتا ہے کہ جیسے آپ کے جانے کے بعد میرا کاروبار جو ہے بالکل وہ زبردست طریقے سے چل پڑے گا۔ نا امیدی میں مجھے امید نظر آنے لگ جاتی ہے۔ اور جناب اسی طرح سے ہوتا تھا، میں مطلب کوئی ایسا نہیں کہ میں بڑا کوئی پیر فقیر اور ایسا جناب جاتے ہی اسے کہنا کہ چل بھئی اب تیرے پاس کلائنٹوں کی لائن لگ جائے گی، اور جناب لائنیں لگ جاتی تھی۔ نہیں، میں تو مسیح کا ادنا سا خادم تھا، میں جا کر اس سے صرف خدا کی ذات کے تعلق سے، خدا کی محبت کے تعلق سے باتیں کرتا تھا کہ ایمانداری کرو، ہمیشہ خدا ہم سے محبت کرو، اپنے کلائنٹ کے ساتھ وفادار رہو، وغیرہ وغیرہ اس طرح کی باتیں کرتا اور وہ بڑا شادمان ہوتا۔ سو یہ چال چلن آپ کا غیر اقوام کے سامنے ہونا چاہیے کہ لوگ آپ کو دیکھیں تو آپ کے چال چلن سے جناب لوگ خدا کی تعریف کریں۔ ہم نے دیکھا بہنیں اکثر گلی محلوں میں جاتی ہیں، ان کے سر پر دوپٹہ ہی نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں فضل دا دور ہے جی۔ او بھائی فضل کا دور ہے، لیکن بہت سے لوگ فضل کے مخالف ہیں، بہت سے لوگوں کی آنکھ میں وہ باتیں چھپی ہیں جنہیں آپ جانتے نہیں، پھر اگلے دن چینل پر آ جاتا ہے کہ جناب فلاں لڑکی کا یہ معاملہ ہو گیا، فلاں لڑکی کا یہ معاملہ ہو گیا۔ ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے اتنے ٹائٹ کپڑے پہنے ہوتے ہیں کہ گلی میں چلتے ہوئے شرم آتی ہے۔ میں اسپیشلی بہنوں کے خلاف نہیں ہوں، میں بھائیوں کے خلاف بھی ہوں اس معاملے میں۔ اپنی ڈریسنگ کو بھی اچھا کیجیے، حیادار لباس پہنیے، خوش اخلاقی کو اپنا مسکن بنا لیجیے، اپنی زبان کو سکھانا شروع کیجیے کہ میں نے کس طرح سے مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ باپ دوسروں کے لیے برکت چاہتا رہا، ہم دوسروں کے لیے برکت چاہیں، دوسروں کے لیے ہم ہمیشہ بھلائی کی بات کریں، لوگ مجھے اور آپ کو دیکھ کر خدا کی تعریف کریں گے۔ میرے عزیزو، خدا کا بندہ پولس رسول کہتا ہے
کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ آگے فہرست بھی اس نے بیان کر دی ہے، اسے بھی پڑھیے، رومیو 8 باب اور اس کی 35 آیت ضرور پڑھیے، اور بلکہ میں تو کہوں گا خدا کے کلام کو پڑھنا شروع کیجئے۔ ہر ایک رسول آپ کو کوئی نہ کوئی نمونہ دے کر جائے گا، ہر ایک خدا کا بیٹا آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا کے جائے گا۔ خدا کے کلام کے اندر اس قدر روح القدس کی تحریک ہے کہ آپ اس میں مگن ہو کر سچائی کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، آپ کو ہر لائن کے اندر یسوع مسیح نظر آئے گا۔ بغیر روح القدس کی رہنمائی کے آپ کے لیے یہ کام کتاب ہے، کالے نقطوں والی، بس کالی سیاہی والی کتاب ہے، بند کر کے اس کو جناب چاہے آپ کبٹ میں رکھ دیں، چاہے اس کو بہت بڑی صاف ستھری شلف پہ رکھ دیں، یا اس کو جناب بہترین طریقے سے کوئی کپڑا لپیٹ کے کوئی بہت اونچی جگہ پر رکھ دیں جہاں پر کسی بچے کا بھی ہاتھ نہ جائے۔ ٹھیک ہے میرے عزیزو، کوشش کیجئے خداوند کی مانند بننے کی کوشش کیجئے۔ لوگ کہتے ہیں نا لے اسی کہ جی یسوع بن سکنے، بھی یسوع مسیح نے کہا ہے جب وہ اپنی شبیہ پر ہمیں ڈھال سکتا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ آپ دنیا کے اندر خود مختار ہیں، ٹھیک ہے، آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں، جو چاہے کر سکتے ہیں، خدا بھی جو چاہے کر سکتا ہے۔ اس لیے آپ اپنے اس خوبصورت اختیار کو کس کے لیے استعمال کرتے ہیں، ابلیس کے لیے یا خدا کے لیے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اور اگر آپ حقیقت میں اپنے خدا سے محبت کرتے ہیں تو پھر میرے عزیزو اپنے رویے پر بھی غور کیجئے، کیونکہ اگر ہمارا رویہ ناقص ہوا تو یہ رویہ ہمیں خدا کی محبت سے جدا کر دے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔